अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। पिछली किस्त के इख्तिताम पर उस्मान उमर बे की तरफ आया हुआ था। उमर बे के दो सिपाही निकोला की तरफ से भेजा गया एक संदूक लाते हैं और उमर साहिब के सामने रख देते हैं। उमर बे जब उस संदूक को खोलते हैं तो उस संदूक में उमर बे के दो सिपाहियों के सर थे। इस किस्त के आगाज़ में उमर बे संदूक में मौजूद एक ख़त को उठाता है और ख़त पढ़ने के बाद काफ़ी परेशान हो जाता है। उस्मान उमर बे से पूछते हैं, इस ख़त में क्या लिखा था? उमर बे गुस्से से कहते हैं, ये सर मलून के किए किराए का बदला है। निकोला ने हिसाब किताब बराबर कर लिया है। वो कह रहा है कि अब हम तिजारत जारी रख सकते हैं। उस्मान कहता है, निकोला पागल नहीं है, वो मलून खातून के साथ कुछ ख़तरनाक करके ही कालानूस का बदला ले सकता है, इसीलिए अब ये एनागोरिया का मामला ख़त्म करो। ये कहकर उस्मान वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ एनागोल किले में निकोला और हेलन दस्तरखान पर बैठकर खाना खा रहे थे। इसी दौरान एक कमांडर आकर निकोला को बताता है, सिपाहियों के सर उमर सरदार तक पहुँच चुके हैं। ये सुनकर निकोला को वो ख्याल आता है जब निकोला ने उमर बे के सिपाहियों के सर काटे थे। निकोला शरबत वाला गिलास ऊपर करते हुए कहता है, मुझे कीमत चुकाए बगैर कोई तकलीफ नहीं पहुंचा सकता। इसके बाद कमांडर वहां से चला जाता है तो निकोला और हेलन दोबारा खाना खाने में मसरूफ़ हो जाते हैं। इधर काई कबीले में भी दस्तरखान सजा दिया गया था। उस्मान, बाला और मलून दस्तरखान पर बैठे थे। उस्मान रोटी के 2 टुकड़े करके बाला और मलून में तकसीम कर देता है। इसके बाद उस्मान खुद चावल खाने लगता है। मलून उस्मान से पूछती है, क्या आपकी मेरे वालिद साहब से मुलाकात हुई है उस्मान साहिब? उस्मान कहता है, उमर साहिब से बात हुई है, मैंने उन्हें सूरत हाल की संगीनी का बताया है और वो भी समझ गए हैं, इसीलिए आप एनागोरिया नहीं जाएंगी मलून खातून। ये सुनकर मलून खुश हो जाती है जबकि बाला कोई तासुर नहीं देती। मलून खुशी से कहती है, मुझे सरदार के राज़ी होने का यकीन नहीं था। उस्मान कहता है, जो होना था हो गया, उन्हें अपनी गलती समझ आ गई है, अब कल आप सुकून के साथ कबीले लौट सकती हैं। इसके बाद उस्मान दोबारा चावल खाने लगता है और बाला से कहता है, तुमने चावल बहुत ज़बरदस्त बनाए हैं बाला खातून। बाला कहती है, चावल मैंने नहीं बनाए, ये मलहून खातून के हाथ का कमाल है। अगली सुबह गैंजी बे उस्मान को आकर बताता है, मलहून खातून सिपाहियों की हिफाजत में अपने कबीले रवाना हो चुकी हैं। इसी दौरान गुंदूज़ और उस्ताद दाऊद वहाँ आते हैं और उस्मान को सलाम करते हैं। गुंदूज़ कहता है, अहम मालूमात हैं उस्मान साहिब, तोगाए के साथ मज़ीद 100 सिपाही शामिल हुए हैं, सब के सब मंगोल सल्तनत के चुनिंदा सिपाही हैं। ये सुनकर उस्मान सोच में पड़ जाता है तो गुंदूज़ कहता है, हालात बहुत ख़राब हो चुके हैं उस्मान साहिब, तोगाए बहुत ताकतवर हो चुका है। गुंदूज़ आगे बढ़ते हुए कहता है, और साथ ही साथ आज लुगान अदा करने का भी दिन है। उस्ताद दाऊद भी आगे बढ़कर कहते हैं, अगर हमने उन्हें सोना ना दिया तो वो हमला करेंगे। उस्मान कुछ सोचने लगता है तो उस्ताद दाऊद कहते हैं, अगर इस मुआहदे को जारी रखा जाए और मंगोलों को सोना अदा किया जाता रहे तो तोगाए नामी मुसीबत को दूर रखा जा सकता है। उस्मान गुंदूज़ से पूछता है, आप इस बारे में क्या कहते हैं भाईजान? गुंदूज़ कहता है, इस मंसूबे का भी कोई नुकसान नहीं हुआ, अगर हमने तोगाए की खिलाफ वर्जी की तो वो मज़ीद ताकतवर होकर कबीले आएगा। इधर तोगाए के डेरे पर जामा तोगाए को आकर बताता है, लुगान की वसूली के लिए जाने वाला सफ़ीर कबीले पहुंच चुका है। तोगाए कहता है, अब इस सरजमीन का वाहिद हुक्मरान जिसे अर्तुगरुल साहिब ने बजंतीनियों से छीना था वो गेहातू है और अब गवर्नर तोगाए और रूहें उसके साथ हैं। जामा कहता है, मुझे अब भी उस्मान पर शक है। तोगाए पूछता है, तुम्हें लग रहा है कि हम जाल में फंसने जा रहे हैं? या तो वो हमारे मतलूबा सिक्के रवाना करेगा या फिर उसका औताक सुर्ख खून उगलेगा। इधर काई कबीले के ढोल बजते हैं और एक मंगोल सफ़ीर काई कबीले के दाखिली दरवाजे पर आ जाता है। काई सिपाही मंगोल सफ़ीर को रोक लेते हैं और उस पर अपने तीर तान लेते हैं। इसी दौरान गुक्तोग और बोरान वहाँ आते हैं और बोरान मंगोल सफ़ीर से पूछता है, तुम क्या चाहते हो? सफ़ीर कहता है, मैं मंगोल खित्ते के गवर्नर तोगाए का एलची हूँ, उस्मान साहिब से मिलना चाहता हूँ। बोरान सिपाहियों से कहता है, सिपाहियों इसकी तलाशी लो। इसके बाद मंगोल सफ़ीर की तलाशी ली जाती है और गुक्तोग और बोरान उसे लेकर आगे की तरफ चल पड़ते हैं। इसी दौरान कबीले में मौजूद निकोला का जासूस आदमी भी उन्हें देख लेता है। इधर सफ़ीर अंदर आकर उस्मान से कहता है, मैं लुगान की वसूली करने आया हूँ। उस्मान कहता है, हम तुम्हारे ही मुंतज़िर थे। उस्मान गुक्तोग को हुक्म देते हुए कहता है, गुक्तोग तोगाए की तालब करदा मिकदार में सोने के सिक्के ले आओ। ये सुनकर मंगोल सफ़ीर खुश हो जाता है और कहता है, आपने वक्त पर तैयारी की है उस्मान साहिब, हमें भी ताख़ीर पसंद नहीं है। इसी दौरान बामसी साहिब भी वहाँ आ जाते हैं। कुछ देर बाद गुक्तोग भी सोने के सिक्कों वाला संदूक लाकर उस्मान के सामने रख देता है। उस्मान संदूक को खोलता है और उसमें से कुछ सिक्के उठाते हुए कहता है, ये सिक्के मेरे दादा सुलेमान शाह के जिहाद के ज़माने के हैं। इसके बाद उस्मान कुछ मज़ीद सिक्के उठाकर कहता है, और ये सिक्के मेरे वालिद मोहतरम अर्तुगरुल गाजी के जिहाद के हैं। इन सिक्कों को हासिल करने में मेरे भतीजे बायोजा का खून भी शामिल है। ये सिक्के साउची, अब्दुर्रहमान गाजी और तमाम शोदा की कुर्बानियों का नतीजा है। उस्मान मंगोल सफ़ीर से कहता है, आओ अब ये सोना तुम लोगों का हुआ। इसके बाद मंगोल सफ़ीर आगे बढ़ता है और सोने के सिक्कों के पास बैठकर उनसे खेलने लगता है। मंगोल सफ़ीर संदूक में हाथ डालकर जैसे ही सोने के सिक्के उठाने की कोशिश करता है तो उस्मान अपनी टांग के ज़रिए संदूक बंद कर देता है। मंगोल सफ़ीर का हाथ संदूक में आ जाता है और वो दर्द से चिल्ला उठता है।
یہ دیکھ کر تمام سرداران کھڑے ہو جاتے ہیں۔ عثمان منگول سفیر کو جیسے ہی چھوڑتا ہے تو وہ اپنا خنجر نکال کر عثمان پر حملہ کر دیتا ہے۔ عثمان خود کو منگول سفیر کے حملے سے بچا لیتا ہے اور کچھ سونے کے سکے اس کے منہ میں ڈال دیتا ہے۔ اس کے بعد عثمان منگول سفیر کو ایک زوردار تھپڑ رسید کرتا ہے۔ عثمان کے تھپڑ کی وجہ سے وہ منگول سفیر نیچے گر جاتا ہے تو عثمان اس سے کہتا ہے، اس توگائے سے جا کر کہہ دینا، کائی نسل کبھی لالچیوں کو کچھ نہیں دیا کرتی۔ اس کے بعد عثمان منگول سفیر کو اٹھا کر سرداری خیمے سے باہر پھینک دیتا ہے۔ اگلے سین میں توگائے کے ڈیرے کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ توگائے کا ڈھول والا ڈھول بجا کر رقص کر رہا تھا۔ اسی دوران جاموا بھاگتا ہوا آتا ہے اور توگائے سے کہتا ہے، ہمارے آدمی آ رہے ہیں جناب۔ جب وہ سب وہاں پہنچتے ہیں تو توگائے کھڑا ہو جاتا ہے اور ان سے پوچھتا ہے، سفیر کہاں ہے؟ یہ سن کر وہ سب سجدے میں گر جاتے ہیں۔ توگائے انہیں ٹانگ مار کر گھوڑا گاڑی کی طرف بڑھ جاتا ہے۔ جاموا گھوڑا گاڑی کے پاس آتا ہے اور وہ جیسے ہی گھوڑا گاڑی پر موجود ایک بڑے سے صندوق کا دروازہ کھولتا ہے تو اس میں منگول سفیر موجود تھا اور اس کا منہ، ہاتھ اور پاؤں بندھے ہوئے تھے۔ توگائے سفیر کے پاس آتا ہے اور اس کی جیب سے ایک پیغام نکال کر پڑھنے لگتا ہے۔ پیغام میں لکھا تھا، سچ ایک تیز خنجر کی طرح ہوتا ہے، خنجر صرف ایک نشان چھوڑتا ہے مگر ایک وعدہ ہزار نشان چھوڑتا ہے۔ منگول سفیر کہتا ہے، مجھے معاف کر دو توگائے، میں اپنے کام میں ناکام ہو گیا۔ یہ سن کر توگائے سفیر کے پاس بیٹھ جاتا ہے اور اپنا خنجر نکال کر سفیر کی گردن اتار دیتا ہے۔ دوسری طرف عثمان گکتوگ اور بوران کو ڈانٹتے ہوئے کہتا ہے، کیا ہمارے دشمن ہم سے زیادہ چلاک ہیں؟ منگول سفیر خنجر کے ساتھ کیسے میرے خیمے میں آیا؟ بوران کہتا ہے، سپاہیوں نے اس کی مکمل طور پر تلاشی لی تھی جناب، ہمیں لگا کہ اس کے پاس کوئی چیز نہیں ہے۔ عثمان بوران اور گکتوگ کے سامنے آتا ہے اور ان سے کہتا ہے، سپاہیوں، تم منگولوں اور یونانیوں سے زیادہ چلاک ہو، تم لوگ بہادر اور قابل بھروسہ ہو، آج کے بعد مجھے مایوس مت کرنا۔ یہ سن کر گکتوگ اور بوران اپنی سینوں پر ہاتھ رکھ کر وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ عثمان گندوز سے کہتا ہے، اگر ہم انہیں سونا دے دیتے تو وہ مجھے مارنے کی کوشش بھی نہ کرتا، مگر وہ ایسا ہونے کے لیے تیار تھا۔ گندوز عثمان کے پاس آ کر کہتا ہے، اس واقعے کے بعد وہ ہم پر چڑھ دوڑیں گے۔ عثمان کہتا ہے، ہمارے طاقتور ہوتے ہی ہمارے دشمن بھی طاقتور ہو جاتے ہیں۔ ہر فتح کے بعد ان زمینوں کی کشش مزید منگولوں اور یونانیوں کو اپنی طرف متوجہ کرے گی اور اس حصار کے ٹوٹنے تک ہم نہیں رکیں گے۔ یہ کہہ کر عثمان سرداری نشست پر آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ دوسری طرف توگائے عثمان کے پیغام کے ٹکڑے ٹکڑے کرتا ہے اور اسے آگ میں جلا دیتا ہے۔ ڈھول والا ڈھول بجانے لگتا ہے تو توگائے اپنے ہاتھ پھیلا کر کہتا ہے، عظیم چنگیز خان جو ٹینگری کی طاقت سے پیدا ہوا تھا، اگر میں اسے کیا گیا وعدہ پورا نہ کروں تو وہ مجھے سیاہ روحوں کے ذریعے برباد کر دے۔ توگائے چلاتے ہوئے کہتا ہے، عثمان کو مرنا ہوگا۔ اس کے بعد توگائے ایک گڑھے میں آ کر لیٹ جاتا ہے اور توگائے کے سپاہی اس پر مٹی پھینکنے لگتے ہیں۔ ادھر گندوز عثمان سے پوچھتا ہے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ عثمان کہتا ہے، بھائی سوغوت اور قبیلے کے ارد گرد حفاظتی اقدامات بڑھا دیں، عمر صاحب اور ترکمان سرداران کو آگاہ کر دیں، انہیں بھی اپنی حفاظتی انتظامات بڑھا دینے چاہیے۔ ہم یہ معلوم نہیں کر سکتے کہ توگائے کہاں سے حملہ کرے گا، ہمیں چوکنا رہنا ہوگا، اب واپسی کو کوئی راستہ نہیں۔ دوسری طرف عمر صاحب ملن خاتون کو ڈانٹتے ہوئے کہتے ہیں، یہ کبھی مت سوچنا کہ میں نے تمہیں اناگوریا نہ بھیجنے کی وجہ سے معاف کر دیا، تم مجھے بتائے بغیر کئی قبیلے چلی گئی اور عثمان کو بھی اس کھیل میں شامل کر لیا۔ عمر بے کہتے ہیں، میں سمجھ نہیں پا رہا کہ عثمان صاحب کے خلاف تمہارا رویہ اچانک بدل کیوں گیا۔ ملہون کہتی ہے، میرے خیال میں میرا فرض وفاداری نبھانا تھا، مجھے لگا خدا حافظ کہنا اچھا ثابت ہوگا۔ عمر بے کہتے ہیں، دوبارہ کبھی اپنا کیا گیا وعدہ مت توڑنا، خاص طور پر اگر وہ وعدہ اپنے بابا سے کیا ہو، اور جب تک تمہارے بابا تمہارے ساتھ ہیں کبھی یہ مت سوچنا کہ تم کسی کی مقروض ہو۔ یہ سن کر ملون اپنے سینے پر ہاتھ رکھتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں گکتوگ، بوران اور جارکتائی سرداری خیمے کے باہر کھڑے تھے۔ اسی دوران نکولا کا جاسوس آتا ہے اور چھپ کر ان کی جاسوسی کرنے لگتا ہے۔ گکتوگ کہتا ہے، ہم عثمان صاحب کے 3 شاہین ہیں، اگر وہ ہم سے دنیا کی شہر کاٹنے کو کہیں تو ہم وہ بھی کاٹ دیں گے۔ بوران کہتا ہے، ہم اپنے قبیلے کو ریاست میں بدلنے تک جہاد کرتے رہیں گے۔ جارکتائی کہتا ہے، عثمان صاحب ہی میرے سردار ہیں، وامسی صاحب میرے بابا ہیں اور آپ لوگ میرے بھائی ہو، میں اپنی تلوار کے ٹوٹنے اور آخری سانس نکلنے تک اس مقصد کے لیے جیوں گا۔ یہ سن کر گکتوگ اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور تلوار کو سینے سے لگاتے ہوئے کہتا ہے، میں عہد کرتا ہوں۔ جارکتائی اور بوران بھی اپنی تلواریں نکال کر سینے سے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں، ہم بھی عہد کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ تینوں اپنی تلواریں ملا کر اپنے عہد کا ثبوت دیتے ہیں۔ یہ دیکھ کر نکولا کا جاسوس وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اسی دوران آئیگل وہاں آتی ہے اور کہتی ہے، سپاہیوں تم کس چیز کا عہد کر رہے ہو؟ کیا تم لوگ آئیگل خاتون کو بھول گئے؟ یہ سن کر جارکتائی، گکتوگ اور بوران تینوں اپنی تلواریں میان میں رکھ لیتے ہیں اور یہاں پر اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔